बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि आम इंतखाबात 90 दिन में नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने मुतल्लिका इदारों को बता दिया। इलेक्शन कमीशन का नई हल्काबंदियां करने का फैसला। सूबाई हुकूमतों और इदारे शुमारियात से भी मुआवनत तलब। ज़राए के मुताबिक नई हल्काबंदियों की सूरत में 4 से 5 माह मजीद दरकार होंगे। इस फैसले के मुतालिक मजीद तफसीलात जानेंगे उस्मान खान से। जी उस्मान खान, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, इलेक्शन कमीशन ने नई हल्काबंदियां करवाने का फैसला कर लिया है। इलेक्शन कमीशन ने ये भी ऐलान कर दिया है कि आइंदा आम इंतखाबात जो है वो 90 रोज के अंदर नहीं हो सकते। इलेक्शन कमीशन ने नई हल्काबंदियों के साथ इंतखाबात कराने का फैसला कर लिया है। इलेक्शन कमीशन ने नई हल्काबंदियों के लिए 4 माह का वक्त कर दिया है। इलेक्शन कमीशन ने डिजिटल मरदमशुमारी के तहत हल्काबंदियों की मंजूरी दे दी है। नई हल्काबंदियों से मुतल्लिक शेड्यूल जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक इस्लामाबाद समेत 4 सूबों की हल्काबंदियां कमेटियां 21 अगस्त तक कायम कर दी जाएगी। हल्काबंदियों से मुतल्लिक इंतजामी उमूर 31 अगस्त तक जो है वो 31 अगस्त तक मुकम्मल कर लिए जाएंगे। 5 सितंबर से 7 सितंबर तक कौमी और सूबाई असम्बली की हल्काबंदियों का जो है वो कोटा मुख्तस किया जाएगा। मुल्क भर में 8 सितंबर से 7 अक्टूबर तक हल्काबंदियां की जाएंगी। 10 अक्टूबर से 8 नवंबर तक हल्काबंदियों से मुतल्लिक तजावीज़ दी जाएंगी, जबकि इलेक्शन कमीशन 10 नवंबर से 9 दिसंबर तक हल्काबंदियों पर एतराज़ात पर फैसला आयद करेगा। नई हल्काबंदियों को 14 दिसंबर तक अपनी शक्ल दे दी जाएगी। 14 दिसंबर तक हल्काबंदियां मुकम्मल करने के बाद इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल का ऐलान करेगा। जी ठीक है उस्मान खान, आपका बहुत शुक्रिया। निगरान विफाकी काबीना ने हलफ उठा लिया। सनतकार गौहर एजाज को निगरान वजीर सनत व तिजारत का कलमदान मिल गया। डॉक्टर उमर सैफ को IT एंड टेलीकॉम की वजारत मिल गई। निगरान विफाकी काबीना ने हलफ उठा लिया है। सनतकार गौहर एजाज को निगरान वजीर सनत व तिजारत का कलमदान मिल गया। डॉक्टर उमर सैफ को IT एंड टेलीकॉम की वजारत दी गई है। निगरान काबीना की जानिब से हलफ उठा लिया गया है, जबकि सनतकार गौहर एजाज को निगरान वजीर सनत व तिजारत का कलमदान दे दिया गया। डॉक्टर उमर सैफ को IT एंड टेलीकॉम की वजारत मिली है। इस्लामपुरा डकैती मुजाहमत पर डाकुओं की फायरिंग से एक शहरी कत्ल हो गया, दूसरा जख्मी, जबकि एहसानुल्लाह बैंक से पैसे निकलवा कर निकला तो डाकुओं ने रोक लिया। शहरी ने मुजाहमत की तो डाकुओं ने फायरिंग कर दी। मजीद अहवाल जान लेते हैं वक्कास अहमद से। जी वक्कास, आगाह कीजिएगा। पुलिस दावों के बरक्स शहर में जराइम की शरह में मुसलसल इजाफा हो रहा है। आए रोज़ ना लाहौरिये सड़कों पर महफूज हैं, ना घरों में महफूज है और ना ही अपने कारोबारों पर महफूज हैं। आज भी इस्लामपुरा के इलाके में अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, जहाँ पर डाकुओं की फायरिंग से एक दुकानदार जाँ भाग, जबकि एक शहरी ज़ख्मी हो गया है, जो कि हस्पताल में ज़ेरे इलाज है। यह वाक़या बंद रोड पर पेश आया था और ये जो वारदात थी इसमें जो दुकानदार जाँ भाग हुआ है उनके कुलीग हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जानते हैं। भाईजान, बहुत अफसोस हुआ कि आपके वो साथी थे आरफ साहब, ये बताइएगा कि वाक़या हुआ क्या आपने देखा? मैं अंदर दुकान में था, वो भी दुकान में था। बड़ी ज़ोर से फायरिंग की आवाज़ आई है, बड़ी ज़ोर से फायरिंग की आवाज़ आई है। वो बाहर निकला देखने के लिए, वो सामने एक्सचेंज के बाद फायरिंग हुई है और वो बंदा उन्हें घुलदा पिया, बंदा उन्हें घुलदा पिया ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਧਰੋਂ ਇੱਕ ਨਾ ਫਾਇਰ ਹੋ ਕੇ ਗੋਲੀ ਆਈ, ਫਾਇਰ ਉਧਰੋਂ ਫਾਇਰ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਸਤਾਦ आरफ ਨੂੰ गोली ਵੱਜ गई ਇੱਥੇ। उसने कहा यार मुझे मेरा नाम लेकर मुझे कहा यार ना इकबाल मुझे पकड़ लो, मुझे गोली लग गई है। मैं फ़ौरन उसको पकड़ के कुर्सी पर उठाया, कई डब्बे ना असी बिठा के हॉस्पिटल लै गए हैं, तो रस्ते में ये फौत हो गया। अच्छा, आपने देखा वो जो डाकू थे वो कितने लोग थे? एक थे, दो थे? दो थे मोटरसाइकिल पे? दो थे मोटरसाइकिल थे, मोटरसाइकिल सी। अच्छा, वैसे इस इलाके में क्या सूरत हाल है क्राइम की, पुलिस पेट्रोलिंग की? सरकार हर पासे हालात खराब ने, जिस मर्जी इलाके में ले लो हालात खराब ने। जी जी, आप कुछ करना चाहते हैं? जी जी। पिछले महीने की 10 तारीख को मेरे अजीज़ थे, वो ये मेज़ान बैंक की ब्रांच से कैश लेके आ रहे थे, तो बैंक में उसकी रैकी की है उसकी, तो ये एक मीनार वाली मस्जिद के पास आ गए, उनको भी ऐसे ही सेम टारगेट किया, फायर भी मारा, तो अभी तक कुछ भी नहीं हुआ उसका। पुलिस तो हमेशा ये कहती है कि जी वारदातें कम हो गई हैं, क्राइम कम हुआ है, क्या वाकई ऐसा है? 4 तारीख को मेरे घर के बाहर से बाइक उठाई गई, अभी तक कोई वाली वारस ही नहीं है उसका। क्या क्राइम कंट्रोल हुआ इसका? तो अभी पुलिस अफसरान आए थे यहाँ पर, क्या कहा उन्होंने? बस पूछ के चले गए हैं, वह वाक़या कैसे हुआ था, वो क्या कहते हैं, वो क्या नाम था जो फौत हो गया,
تے اس ایج کتنی تھی, اس طرح آئی ڈی کارڈ کو نمبر وغیرہ اس طرح کی باتیں پوچھ معلومات لے کے چلے گئے ہیں. جی بہت شکریہ, آپ نے گفتگو سنی. ان کے جو کلیگ تھے عارف صاحب جن کی ڈیتھ ہوئی ہے اس واقعے میں, پولیس کا یہ دعویٰ ہے کہ احسان نامی شخص جو تھا. جی ٹھیک ہے وقاص, بہت شکریہ آپ کا. تزئین و آرائش کے بعد خواتین ہاؤس آفیسرز علامہ اقبال میڈیکل کالج کے ہاسٹل نمبر 8 کا افتتاح کر دیا گیا ہے. YDA جناح ہسپتال کے تعاون سے تزئین و آرائش ہوئی. وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے افتتاح کیا. YDA جناح ہسپتال نے پرنسپل علامہ اقبال میڈیکل کالج کے ساتھ مل کر گرلز ہاسٹل نمبر 8 کی تزئین و آرائش کا مکمل کام کروایا. نگران صوبہ وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم نے خواتین ہاؤس آفیسرز کے ہاسٹل کا افتتاح کیا. جاوید اکرم نے کہا کہ اگر ڈاکٹر کمیونٹی اسی طرح مل کر ہمارے ساتھ کام کروانا شروع کر دے تو ہسپتالوں کے آدھے مسائل حل ہو جائیں گے. اس میں سپورٹ کمیونٹی کی ہے, YDA کی ہے, پرنسپل صاحب کی ہے, تمام ادھر ہماری فورینزک میڈیسن کی ہے, ہماری ڈیمونسٹریٹرز کی ہے, اور یہ اپنی بیسٹ پروجیکٹ ہے جو کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہوا. انہوں نے اپنی مدد آپ کے تحت. پرنسپل ندیم حفیظ بٹ کا کہنا ہے یہ جگہ فورینزک ڈپارٹمنٹ نے خواتین کے ہاسٹل کے لیے وقف کی. YDA جناح ہسپتال کے رہنما ڈاکٹر شبیر چودھری نے کہا کہ ہسپتال کی بہتری میں YDA پہلی صف میں نظر آئے گی. بچیاں ہیں, ان کے رہنے کی کوئی جگہ نہیں تھی اور وہ دور دور پرائیویٹ ہاسٹلز میں جو کہ بہت زیادہ رینٹ چارج کرتے ہیں وہ وہاں رہتی تھیں. پھر ٹرانسپورٹ کا مسئلہ ہوتا تھا. یہ ڈپارٹمنٹ ہمارا خالی ہوا, یہ شفٹ ہو گیا ایک نئی بلڈنگ میں. اس کو پھر ہم نے سارا رینوویٹ کیا اپنی مدد آپ کے تحت. YDA ہمیشہ پازیٹیو کام کرتی ہے. ہمارے دونوں استاد کھڑے ہیں اور ان کی زیر سایہ اور ان کے شاگرد کو نیگیٹو کام نہیں کر سکتے. ہم انشاءاللہ ڈاکٹر کی بہتری کے لیے اور مریضوں کی فلاح و بہبود کے لیے اپنی خدمات ہمیشہ جاری رکھیں گے, بطور فیکلٹی ممبر بھی اور بطور YDA کے سینئرز کے طور پہ بھی. وزیر سے ڈاکٹر جاوید اکرم کہتے ہیں ہم نے الیکشن نہیں لڑنا, بغیر کسی دباؤ کے ہسپتالوں کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں تاکہ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیں. کیمرامین ابو بکر شان کے ساتھ عظمت اوان, City 42. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز لیسکو کی جانب سے شاہدارہ میں کھلی کچہری لگائی گئی. حافظ میاں محمد نعمان نے شہریوں کی شکایات سنی اور موقع پر احکامات جاری کیے. لیسکو کی جانب سے شاہدرہ میں شہریوں کے مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری لگائی گئی. صارفین نے اوور بلنگ کی شکایات کے انبار لگا دیے. شہریوں کی جانب سے خراب میٹر تبدیل نہ ہونے پر غلط ڈیٹیکشن بل چارج کرنے کی شکایات بھی درج کروائی گئیں. بادشاہ بنیا ہوتا ہے علاقے دا اور کہتا ہے کہ 6 دن میں لائٹ ٹرانسفارمر لانا کہ نہیں لانا میری مرضی, اور کوئی کسی چیز کی کوئی پاس نہیں کرتے. کہتے ہیں جناب پیسے لے آؤ. 2 سال ہو گئے نے اسی مرن تے آ گئے ساڈیاں فیور نہیں کہ ساڈیاں بھی دے. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹر لیسکو نے صنعت کاروں کو اوور بلنگ کی تحقیقات کرنے کے احکامات جاری کیے. حافظ میاں نعمان نے کہا کہ اضافی یونٹس چارج ہونے پر صارفین کو کمپنی ریفنڈ دے گی. آفیسر سے کوئی شکایت ہے, آپ یہاں پر اسٹیج کے اوپر آئیں, آپ اپنی شکایت بیان کریں. ہماری ذمہ داری ہے, لیسکو کے مینجمنٹ کی ذمہ داری ہے, چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹر کی ذمہ داری ہے کہ آپ کے مسائل کا حل کیا جائے. کھلی کچہری میں لیسکو چیف شاہد حیدر, چیف انجینئر آپریشن سرور مغل, ڈائریکٹر ریکوری رائے مسعود کھرل نے شرکت کی. ایسی ناردرن سرکل بلال عمر, ایکسین راوی روڈ ڈویژن رابجار سمیت SDOs بھی موجود تھے. کیمرامین محمد جمیل کے ساتھ شاہد سپراس, City 42. زیرو کاربن اور کوہ نور میپل لیف گروپ کے مابین 20 میگا واٹ آن گریڈ سولر پاور پلانٹ پروجیکٹ کی تنصیب کا معاہدہ طے پا گیا. ڈائریکٹر زیرو کاربن بلال افضل اور CEO کوہ نور میپل لیف گروپ سعید سہگل نے معاہدے پر دستخط کیے ہیں. پرائیویٹ لمیٹڈ اور کوہ نور میپل لیف گروپ کے درمیان معاہدے پر دستخط کی تقریب ہوئی. معاہدے کے تحت زیرو کاربن لمیٹڈ کوہ نور میپل لیف کی تنصیبات پر 20 میگا واٹ کا آن گریڈ سولر پلانٹ نصب کرے گا. اس منصوبے کا مقصد ان کی سہولیات کو ماحول دوست پاور ہاؤسز میں تبدیل کرنا ہے. اس موقع پر کوہ نور میپل لیف گروپ ٹیم کی جانب سے محسن نقوی, ڈائریکٹر فائنانس سبحان خان, ہیڈ آف پاور اینڈ یوٹیلیٹی شامل تھے, جبکہ زیرو کاربن کی ٹیم میں ڈائریکٹر پنجاب گروپ بلال افضل, پاکستان ڈیجیٹل پاور بزنس کے مینیجنگ ڈائریکٹر بھی شامل تھے. اس موقع پر محسن نقوی سبحان خان, ہیڈ آف پاور اینڈ یوٹیلیٹی کا کہنا تھا کہ زیرو کاربن کے ساتھ شراکت سے ہم قومی گرڈ پر کم سے کم انحصار کے ساتھ ایک متوازن پائیدار توانائی پیدا کر سکیں گے. اس منصوبے کے بعد مجموعی سولر جنریشن 47 میگا واٹ پر جائے گی. ٹوٹل پروجیکٹ اس وقت ہم لگا رہے ہیں یہ 20 میگا واٹ 20 میگا واٹ کا پروجیکٹ ہے, اور یہ ہماری 2 کمپنیز ہیں. ایک کوہ نور ٹیکسٹائل میلز ہے اور جو کہ پنڈی میں اس کی 3 لوکیشنز ہیں, پنڈی, گجر خان اور لاہور کے قریب. The vision of the whole our group KMLG, which includes Maple Leaf and Kohinoor, is that we are going to go to net zero CO2 reduction. As already stated, we have 3
textile industries. रवायती तरीकों पर मबनी तवानाई पैदा करने वाले ज़राए हर गुजरते दिन के साथ महंगे होते जा रहे हैं। काबिल तजदीद तवानाई सनतों के लिए एक काबिल अमल हल पेश कर रही है। सीनियर इंटर डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट टूर्नामेंट जारी, चौथे मरहले में ईस्ट और नॉर्थ जोन की शानदार परफॉर्मेंस रही। ईस्ट जोन ने 26 रन की बर्तरी हासिल कर ली, जबकि ब्लूज ने ईस्ट ब्लूज के खिलाफ 99 रन इजाफी बना लिए। पीसीबी लाहौर रीजन सीनियर इंटर डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट टूर्नामेंट के मुकाबले जारी हैं। 6 टीमें एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल हैं। इवेंट के चौथे मरहले में ईस्ट और नॉर्थ जोन के खिलाड़ियों ने उम्दा कारकर्दगी का मुजाहरा किया। ईस्ट जोन वाइट के मोहम्मद नवीद ने बॉलिंग और बैटिंग में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया है। नवीद ने वेस्ट जोन के खिलाफ 5 खिलाड़ियों को पवेलियन की राह दिखाई। मैं अपने क्लब का गोल्डन स्टार का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझे मौका दिया और मैंने ये इवेंट में खेल सका। दूसरा शाह नदीर साहब जो कि 2 साल से मेरे ऊपर मेहनत कर रहे हैं, मेरे साथ हैं, और मैं शुक्रगुजार हूँ ख्वाजा नदीम साहब का, बिलाल साहब का, जिन्होंने मुझे यहाँ पे खेलने का मौका दिया। ईस्ट जोन ब्लूज के उमैर दानियाल और मोहम्मद फाइक ने परफॉर्मेंस का क्रेडिट अपने कोचेस को दिया। मेरे ऊपर मेहनत करने वाले कोच मोहम्मद खुर्शीद, मुगल प्रोवाइड्स, मलक सोना, शाहिद महमूद और हमारे सदर बिलाल मकीर साहब, हाफिज साहब, ख्वाजा साहब, जिन्होंने मुझे मौका दिया, और मैं कोशिश करूंगा कि अपने जोन के लिए ज़्यादा से ज़्यादा खेलूं और ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस करूं। क्रिकेटर्स ने मुस्तकबिल में मुल्क की नुमाइंदगी करने के अज़्म का इजहार किया है। कैमरामैन नासिर मसूद के साथ हाफिज शहबाज अली, सिटी 42। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिर वक्त इतना। देखते रहिए सिटी 42।